मालूम है ये केस पिछले हम 4 महीने से मुअज़्ज़ज़ अदालतों के पास हैं। पहले हमने रिट पिटीशन फाइल की, चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने उसको वापस भेज दिया डीसी को कि इनकी एप्लीकेशन को डिसाइड करें। फिर उन्होंने डिसाइड नहीं किया, हम कंटेम्प्ट पिटीशन में आए। कंटेम्प्ट पिटीशन के ऊपर उन्होंने दोबारा इनको बुलाया, उन्होंने कहा जी इनकी एप्लीकेशन डिसाइड करके आएँ। उन्होंने एप्लीकेशन डिसाइड की कि हमें रवात में फेंक दिया। रवात के हवाले से आपको याद है कि हमने फिर उसको चैलेंज किया और हमने फ्रेश रिट पिटीशन फाइल की। वो रिट पिटीशन जस्टिस बाबर सत्तार साहब के पास लगी और जस्टिस बाबर सत्तार साहब ने नोटिस जारी किए और डीसी को पर्सनली तलब किया। और तलब करने के बाद उनको कहा कि पिछले 3 साल के जितने लोगों को आपने परमिशन दी है, एनओसी दिया है, उन तमाम लोगों का वो डेटा और वो सारा रिकॉर्ड लेकर के अदालत में पेश करें। और उसमें डिक्लेयर किया, ये 26 तारीख का फैसला है, 26 जून का, उसमें उन्होंने कहा कि ये फंडामेंटल राइट है पीटीआई का या किसी भी पॉलिटिकल पार्टी का कि वो प्रोटेस्ट करे या वो जलसा करे या लॉफुल असेंबली करे और गैदरिंग करे, आप उनको रिफ्यूज़ नहीं कर सकते। और जो इस्लामाबाद में आज तक जलसे हुए हैं वो 4 जगह हैं। नंबर 1 F9 पार्क हमारी प्रेफरेंस थी, नंबर 2 हमारी प्रेफरेंस थी पेशावर मोड़ के करीब जो G9 है, यहाँ जहाँ मौलाना फजल रहमान ने 2 दफ़ा धरना दिया था। नंबर 3 हमारी प्रेफरेंस थी परेड ग्राउंड। नंबर 4 पे हमने लास्ट ऑप्शन के तौर पर हमने तरनोल भी रखा था क्योंकि यहाँ मंजूर पश्तीन वगैरह को जलसा हुआ था। और इसके बाद जब यहाँ अदालत में पेश हुए 26 को उसने डीसी ने आकर के ये कहा कि जी हमें कोई एतराज़ नहीं, हम तरनोल पे देने को तैयार हैं। हमने कहा जी आप प्रेफरेंस के हिसाब से देख लें। कोर्ट ने फिर उसमें कहा कि जी आप जाएँ, इनके साथ बैठ के इनको परमिशन दें और राइटिंग में दें। 26 से लेकर 4 तारीख को फिर अगली डेट दे दी। 9 डेज़ हमने कम से कम 20 मरतबा मुसलसल रब्ता किया उससे, टेलीफोन के ज़रिए, व्हाट्सएप के ज़रिए, पर्सनल विजिट के ज़रिए और लीगल नोटिस के ज़रिए। उन्होंने कहा जी मैं एनओसी अभी दे रहा हूँ। 4 तारीख को आपको पता है हमें एनओसी मिला, 4 परसों तारीख को कोर्ट में। और मैंने उनकी शिकायत की कि जी इन्होंने आज 9 डेज़ हमारे वेस्ट किए हैं और तैयारी के लिए आपको पता है कितना टाइम चाहिए होता है। लेकिन उसके बावजूद जज साहब ने कहा कि आपकी मर्ज़ी है। हमने कहा जी ठीक है, हम 1 दिन में भी हम जलसा करने को तैयार हैं। आप सब ने दोस्तों ने देखा, आप गए हो, माशाल्लाह ऐसा समा था कि कल ही जलसे का सा समा था। हम कल ही अनाउंसमेंट करते थे और हम सारी लीडरशिप चली जाती तो अल्हम्दुलिल्लाह वहाँ सबसे बड़ा जलसा कल रात को ही हो जाता। लेकिन ये कैंसिलेशन तो रात को की है ना, लेकिन परसों रात से लेकर परसों क्या हरकत की है। इधर से आमिर मोल साहब को डीसी ने बुलवाया, वहाँ ये गए, वहाँ का एडीसीटी और एसी अब्दुल्ला नामी बंदे आ रहे हैं आपके साथ, आपको लेकर जाएंगे, जलसा गाह की जगह दिखा दें। हालांकि वो हमें पता थी, हमने खुद अप्लाई कर रखा था, मगर उनको दफ्तर में बिठा के आधे घंटे बाद पुलिस आ गई थाना रमना की, उनको उठा कर ले गए। ये कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट है। उसके हवाले से कल हमने उनके बेटे की तरफ से उस अबडक्शन एंड अरेस्ट के खिलाफ एक कंटेम्प्ट पिटीशन फाइल कर दी कि ये हरासमेंट है और वायलेशन ऑफ द ऑर्डर ऑफ द कोर्ट है और अंडरटेकिंग की खिलाफ वर्जी है। दूसरी फिर जब कल दिन में, परसों रात को जब हमारी तैयारी शुरू हुई और कल दिन में उन्होंने क्या किया कि हमारे जो काम कर रहे थे वर्कर्स, 5 वर्कर्स को गिरफ्तार करके ले गए, किडनैप करके वर्कर सारा तरनोल वाले ले गए। फिर उसके पीछे हमने वकला को भेजे कि भाई क्यों है, फिर उनको छोड़ा तो फिर क्या किया कि क्रेन के ऑपरेटर को उठा के ले गए, फिर काम करने में रुकावटें पैदा की। और फिर मीडिया पूरे पे चलाने की कोशिश की कि जी ये जलसा कैंसिल हो गया, हमने कर दिया। और उसके बावजूद फिर हमने कहा कि ये बेईमानी कर रहे हैं, ये कोई ऐसी बात नहीं। और कल सारा दिन, एक बात सबसे अहम बात है, कल सारा दिन डीसी के साथ मैं राब्ते में रहा, थ्रू व्हाट्सएप। उसने कहा जी मैं अभी बंदे भेज रहा हूँ, आपको पूरा सेफ गार्ड करेंगे, आपके बंदों को प्रोटेक्शन देंगे और किसी को कोई प्रॉब्लम क्रिएट नहीं होगा, हम उस हवाले से आपको फैसिलिटेट करेंगे। कल डीसी के साथ मुस्तकिल रब्ता रहा। इस दौरान एक और बड़ी फजूल हरकत की रियासती दहशतगर्दी करते हुए हमारे मीडिया कोऑर्डिनेटर या मीडिया के इम्पोर्टेंट पर्सन रिजवान साहब को, आपको पता है सारे दोस्त जानते हैं, रिजवान अहमद साहब को और उनके भाई नोमान को, दोनों को किडनैप कर लिया और कोई पता नहीं कहाँ ले गए। और लास्ट टाइम हमें पता चला कि रवात की साइड पे उनकी गाड़ी जा रही थी। और ये सब कुछ हमने पुलिस के पास, उनके लवाहिकीन गए हैं, लेकिन पुलिस FIR दर्ज करने से भी इनकारी है। जलसागाह से 15-20 बंदे हंगू और क्वाड की भी उठाए उन्होंने। अब जलसागाह से जो बता रहे हैं शहरयार अफरीदी साहब, वहाँ से बंदे भी उठा कर ले गए। और ये सारी फस्तायत, फाशिस्ट किस्म की हरकतें सब आपके सामने आ चुकी हैं। फिर मैंने कल वीडियो डाली, मैंने सबको कहा कि भाई हमारे पास कोई कैंसलेशन का कोई नोटिस, कोई सर्टिफिकेट, कोई लेटर नहीं आया। रात को 1:34 पे
یہ ٹائم نوٹ کر لیں، رات 1:34 پہ میں جاگ رہا تھا، سارے دوستوں کے ساتھ رابطے میں تھا کہ یہ سارا فیک ڈرامہ مچایا جا رہا ہے کہ بھائی کینسلیشن ہو گیا ہے، اجازت نامہ نہیں منسوخ ہو گیا۔ رات 1:34 پہ ڈی سی صاحب نے مجھے میرے واٹس ایپ نمبر پہ وہ کینسلیشن یا سسپینشن آف LOC کا لیٹر بھیج دیا، اور اس میں ریزنز کیا دی کہ محرم الحرام ہے، اس وجہ سے کچھ لوگوں نے اپلیکیشن دی ہے اور ہم نے کینسل کر دیا۔ پہلی بات تو یہ دیکھیں کہ 4 دن پرانی یا 3 دن پرانی اپلیکیشن یا 2 دن پرانی اپلیکیشن ہے جو لکھا جا رہا ہے کہ محرم ہے، محرم تو ابھی شروع نہیں ہوا، یہ کل ہوگا یا پرسوں ہوگا، وہ تو چاند کے اوپر منحصر ہے کہ ان کو کیسے خواب آ گیا کہ جی آج محرم ہے۔ دوسری بات یہ ہے کہ جو اپلیکینٹس ہیں، اور پھر اس کے اندر لکھا ہوا ہے کہ آپ کو بلایا گیا مگر آپ نہیں آئے، ضرور بلایا عامر مغل کو، مگر بلا کے آدھا گھنٹہ انتظار کرا کے آپ نے ان کو جیل میں بھیج دیا، یہ بلایا۔ اور اس کے ساتھ سارا دن ڈی سی میرے ساتھ رابطے میں رہا، ایک کوئی میسج، کوئی ایک ٹیلی فون کال، میں تو اس کی فرنزک کرانے کو تیار ہوں، مجھے نہیں آیا کہ جی آپ آ جائیں، میں ان کا وکیل ہوں نا۔ اگر آپ کو کوئی اور نہیں مل رہا، میرے مغل تو ظاہر پٹیشنر تھا، ون آف دی پٹیشنر تھا، یا اخوند صاحب تھے یہاں بیٹھے ہوئے ہیں، ان دونوں کو نہ نوٹس آیا، نہ لیٹر آیا، نہ کسی حوالے سے ان کو بلایا گیا۔ میں ان کا وکیل ہوں اور میں مستقل اس سارے حوالے سے رابطے میں ہوں، اور پچھلے 3-4 مہینے سے اس کو میں پروسیڈ کر رہا ہوں۔ تو مجھے بتائیں، مجھے تو بتا دیتے، ایک میسج کر دیتے کہ جی اس حوالے سے ہم نے کوئی میٹنگ رکھ رہے ہیں، آپ آ جائیں، اور پورے میڈیا میں چلوایا کہ جی ہم نے ان کو PTI کو بلایا تھا، ان کا کوئی نہیں آیا۔ یہ ساری بے ایمانی ہے، یہ یزیدیت ہے، یہ فاشزم ہے، اور یہ اس وقت اسلام آباد پولیس اور ایڈمنسٹریشن یہ بنی ہوئی ہے ان کٹ پتلیوں کے ایک پرزے، اس لیے کہ ان کی نہ کوئی کیپیسٹی ہے، نہ ان کے پاس کوئی اتھارٹی ہے، یہ مس یوز آف لا کر رہے ہیں، مس یوز آف اتھارٹی کر رہے ہیں، اور یہ کلیئر کٹ کنٹیمپٹ آف کورٹ ہے۔ عدالت کے سامنے کوئی انڈر ٹیکنگ، عدالت کے سامنے کوئی دے دے کوئی بھی شخص، تو وہ اس کا پابند ہوتا ہے، وہ ایسے تصور ہوتا ہے یہ کورٹ آرڈر ہے، اور جو اس کو وائلیٹ کرے گا یہ کلیئر کنٹیمپٹ آف کورٹ ہے۔ اور آج آپ کے سامنے ہم صبح سویرے 9 بجے سے یہاں بیٹھے ہیں، ہم نے پٹیشن فائل کی ہے، ہم نے یہاں داخل کی ہے، ہمارے سارے پارلیمنٹیرینز دوست یہاں موجود ہیں، ہم نے یہاں نمبر لگ گیا ہے ہماری کنٹمپٹ پٹیشن کو، اور اس کے بعد ہم گئے ہیں سب سے پہلے جسٹس محسن اختر کیانی صاحب کے پاس، وہ سینئر پیونی جج ہیں، اور ان کے پاس یہ امپاورمنٹ ہوتی ہے کہ جو چیف جسٹس جس دن موجود نہ ہوں وہ کوئی بھی کیس کو مارک کر سکتے ہیں، سیم ڈے کی فکسیشن کر سکتے ہیں۔ ہم نے اپلیکیشن دے دی کہ آج ہی آپ اس کو فکس کریں، تو محسن اختر کیانی صاحب کے سٹاف نے بتایا کہ جی وہ تو کہیں نکل گئے ہیں، لیکن ان سے بات ہوئی ہے، وہ یہ فرما رہے ہیں کہ مجھے پاور ہے مگر سیم ڈے فکس کرنے کی پاور نہیں ہے، لہٰذا یہ جائے گی تھرو فیکس جائے گی یا تھرو SMS جائے گی چیف جسٹس عامر فاروق صاحب کے پاس، اور وہ بھیجے گا ان کا اپنا سٹاف۔ جب ہم ان کے سٹاف کے پاس پہنچے ہیں تو دیکھیں اسلام آباد ہائی کورٹ کھلی ہوئی ہے، افسوس سے کہنا پڑتا ہے سوائے ان کے 2 چپراسیوں کے، نہ ان کا PS ہے، 2 PS ہیں، ایک PA ہے، ان کا سٹاف ہے، ایک بندہ نہیں ہے، ایک بندہ۔ آپ سب کے سامنے میں ہم گئے ہیں، کوشش کی ہے ان سے ٹیلی فونک رابطہ ہو سکے، کوئی ٹیلی فونک رابطہ نہیں۔ پھر لاسٹ ریزارٹ کے طور پر ہم نے کوشش کی ہے کہ ہم جسٹس بابر ستار صاحب کے پاس جا کر ریکویسٹ کریں کہ وہ ریکویزیشن کر لیں اس پروسیس کو، کیونکہ آج ہمارا جلسہ ہے، خدا نخواستہ آگ لگ جائے، مجھے بتائیں ہم کس عدالت میں جائیں گے؟ خدا نخواستہ کوئی ایمرجنسی پڑ جائے، کسی عدالت میں جائیں گے نا۔ آپ کو یاد ہے اسی عدالت میں رات کو بھی کیسز لگے، سپریم کورٹ میں بھی لگے، ہمارے خلاف آرڈرز بھی آئے، ہم اس کو نہیں جانا چاہتے کہ خلاف آئے یا حق میں آئے، مگر عدالت کا دروازہ کبھی بند نہیں ہو سکتا۔ لیکن افسوس سے کہنا پڑتا ہے کہ آج ہمارے لیے عدالت کے دروازے بھی بند کر دیے گئے، کیوں ہوئے یہ بہرحال ہم کچھ نہیں کہہ سکتے، ہم لاسٹ ریزارٹ کے طور پر اس کے لیے آئے تھے۔ باقی پولیٹیکلی کیا ڈیسیژن کرنا ہے، ہمارے چیئرمین صاحب اور عمر ایوب صاحب تشریف رکھتے ہیں، باقی یہ بات کریں گے، میں نے بیک گراؤنڈ دینا تھا۔